बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज वज़ीफ़ा आपको हर हफ्ते जो बताते हैं, तो आज का वज़ीफ़ा बहुत ही आसान है। अल्लाह ताला का सिफ़ाती इसमें मुबारक है। या बातिनों जो इसमें पाक है, इससे मुराद है पोशीदा पिन्हा कदीम ज़ात हिजाब जलाली में जो पोशीदा है, और पोशीदा बातबार ज़ात मुक़द्दस यानी उसकी कुदरत और उसकी ज़ात दलाल कुरानी से साबित है। हर जगह उसी का नूर व ज़हूर है, लेकिन हमारी आँख जो है वो बज़ाहिर उसको ज़ाहरी आँख से वो नज़र नहीं आता। और एक बात याद रखें कि सारी कायनात में, सारे अंबिया में, ये सिर्फ़ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये एज़ाज़ और एजाज़ हासिल था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला का दीदार महराज की रात अपनी ज़ाहरी आँखों से फरमाया था। ये इसमें मुबारक जो है बातिनों, इसके आदात 73 हैं, आदाद हैं, और ये इसमें जलाली है। ये बात याद रखें कि अल्लाह ताला का इरशाद है, नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, हम तो तुम्हारी शारक से भी ज़्यादा करीब है। तो वो हमारे करीब है अपने शान के मुताबिक, लेकिन हमारी ज़ाहरी आँख में हमें नज़र नहीं आता। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की, या अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूँ। अल्लाह की ने फरमाया, नहीं, आप नहीं मुझे ज़ाहरी आँख से देख सकते। उन्होंने जब बार बार अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की तो उनकी कौम ने ये कहना शुरू कर दिया, तरह तरह के एतराज़ात करने शुरू कर दिए कि इनको तो अल्लाह जो है वो ये देख ही नहीं सके, वो कलीमुल्लाह थे। तो अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ किया कि अब ये मेरी इज़्ज़त का सवाल हो गया है, मैं वास्ता देता हूँ अपनी इज़्ज़त का, अल्लाह करीम मुझे अपना दीदार करा दे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अच्छा, ये जो नहीं मानते इनको लेके आओ। तो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत के 70 नेक लोगों की एक रवायत है लेके गए दीदार इलाही के लिए। जब कोह तूर पे पहुँचे तो अल्लाह ताला ने अपने नूर का एक जलवा, और किताबों में आता है कि एक सुई के नक्के के बराबर जो था, अपना जलवा सिर्फ दिखाया था। तो वो 70 आदमी जो थे उनकी रूहें परवाज़ कर गई थी। और मूसा अलैहिस्सलाम इसलिए बच गए थे कि वो अल्लाह ताला के जो थे पैगम्बर थे, और वो नूर जब जिसका ज़हूर, जिसकी एक तजल्ली सिर्फ जो थी वो कोह तूर पे पड़ी तो वो जल कर सुरमा बन गया था, राख हो गया था। तो ये तो अल्लाह का नूर है। और हमारा तो अक़ीदा ये है कि सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हकीकत है वो भी पिन्हा थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकत जो है वो कोई, अगर आप जो पर्दों में मस्तूर थे, अगर हुस्न मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकम्मल तौर पे ज़ाहिर होता, तो वो जो हसन रज़ा का बड़ा खूबसूरत शेर है कि एक झलक देखने की ताब नहीं आलम को, वो अगर जलवा करें कौन तमाशाई हो। तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने, लेकिन उसके बाद जब अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी आई तो अल्लाह ने फरमाया, उधरों मिन्नी, और करीब आ जाए। अपना जो था वो दीदार इलाही हुआ। और ये इस उम्मत मुसलमान के लिए फ़ख्र है कि हमारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने दिखाया। अब ये जो इसमें मुबारक है, इसकी जो इसके फ़वाइद हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। मसलन कश्फ के लिए ये बड़ी कमाल चीज़ है। अगर कश्फुल कुलूब हासिल करना चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं कि हम लोगों में पॉपुलर हो जाएं, तो ये बड़ा ज़बरदस्त है, महबूबियत मिल जाती है। इसी तरह अगर हम चाहें कि किसी के दिल का हवाल मालूम नहीं, किसी से हम कारोबार करने लगे हैं, रिश्तेदारी नहीं करने लगे हैं, उसका समझ रहा है, तो इसका हल क्या है। इसी तरह अगर आपके अजीज़ो अकारब दोस्त कोई है, या जो कारोबारी आपके जहाँ लिंक्स हैं, वो आदमी बहुत झूठा है, झूठ बोलता है, आपको पता नहीं चलता, तो इसका अगर विर्द किया जाए तो वो झूठ बोलने से भी बंद आ जाएगा। अब मैं इसकी तफसीलात आपको अर्ज़ कर देता हूँ कि किस तरह करना चाहिए। सबसे पहला, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि अगर कोई आदमी इसका मुस्तकिल खुला ज़िक्र करता रहे तो अव्वल आखिर दुरूद शरीफ लाज़मी है, तो वो अल्लाह ताला का महबूब बंदा बन जाता है। इसमें एक कमाल की चीज़ ये है कि अगर सख्त किस्म का कोई जादू टूना जिन्नात, किसी किस्म का भी जादू हो, अगर इसमें पाक को हर रोज़ रात के वक्त 1000 मरतबा ज़रबी अंदाज से, यानी ज़ोर से कल्ब के ऊपर अल्लाह अल्लाह इस तरह ज़ोर से अगर रात को तन्हाई में करे 1000 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ, और अगर चाँद रात को कर ले तो बहुत ही मुफीद है। 14वीं रात का जब चाँद हो उस दिन अगर कर ले तो हर किस्म का जादू टूना जो है, किसी किस्म की जो कोई शैतानी वसवसे, वो सब कुछ दूर हो जाएगा। शैतानी ताकतें सारी जो हैं वो सब भाग जाएंगी। इसी तरह अगर कोई आदमी चाहता है कि उसको कश्फुल कुलूब हासिल हो जाए,
تو چاند کی 14ویں رات کو جب چاند پوری آب و تاب سے چمک رہا ہو تو ساری رات اگر کوئی اس اسم پاک کا ورد کرتا رہے تو انشاءاللہ تعالی اس کا جو ہے وہ کشف القلوب اس کو جاری ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد اگر وہ اور چاہتا ہے کہ اس کو اسرار جو ہے باطن کے معلوم ہونا شروع ہو جائیں تو اول و آخر 7، 11، 21 مرتبہ، 33 مرتبہ درود پاک پڑھ کے 1000 مرتبہ اس اسم پاک کو پڑھے، پھر 2 نفل پڑھے، اس کے بعد دوبارہ پھر اس اسم پاک کو 1000 مرتبہ پڑھے، پھر 2 نفل پڑھے، پھر تیسری دفعہ پڑھے۔ اللہ کے فضل و کرم سے اگر وہ رزق حلال کھاتا ہوگا تو اس کو کشف القلوب جو ہے وہ حاصل ہو جائے گا۔ اسی طرح کوئی آدمی چاہتا ہے میں لوگوں میں محبوب ہو جاؤں اچھے انداز سے، کسی شیطرت کے لیے، لوگوں کو لوٹنے کے لیے نہیں، دھوکے دغے کے لیے نہیں، جعلی پیری فقیری کے لیے نہیں، اگر وہ صحیح معنوں میں چاہتا ہے کہ لوگوں میں محبوبیت ہو، اس کی زبان میں تاثیر آ جائے، لوگ اس کی بات پہ جو ہے وہ توجہ کرنے لگیں، تو اس کو چاہیے کہ ہر بعد نماز عشاء اول و آخر 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 1111 مرتبہ 40 دن تک پڑھے، اور روزانہ جب گھر سے باہر نکلے تو درود پڑھ کے نکلے اور اس کو کھلا پڑھتا رہے۔ اس کے جو دوست ہیں وہ گہرے دوست ہو جائیں گے اور دشمن بھی دوست بن جائیں گے، اور ان کے دل سے نفرت جو ہے دور ہو جائے گی۔ رشتہ داروں میں بھی اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی کے دل میں نفرت ہے، بیویاں بعض اوقات شکایت کرتی ہیں کہ ہمارے خامند توجہ نہیں کرتے، ان کے لیے بڑا زبردست وظیفہ ہے۔ اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں کسی کے دل کا حال معلوم ہو جائے، یہ میرے بارے میں کیا ہے، مستقبل میں میرے ساتھ اچھا سلوک کرے گا، برا کرے گا، یہ میرے کاروبار میں کوئی دھوکہ دغا تو نہیں کرے گا۔ تو اس آدمی کو چاہیے کہ وہ اول آخر نماز عشاء کے بعد 7 مرتبہ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے 3000 مرتبہ قبلہ روح ہو کے خوشبو لگا کے اس کو 7 دن تک پڑھے۔ انشاءاللہ تعالی خواب میں اس کو ظاہر ہو جائے گا کہ وہ بندہ اس کے لیے بہتر ہے یا غلط ہے، اور اگر تہجد کے وقت پڑھ لے تو اور اس کے جو ہے اثرات وہ بہتر ہوں گے۔ اسی طرح کوئی شخص ہے، ہم اس سے کاروبار کرتے ہیں، دوست ہے، احباب ہے، رشتہ دار ہے، کوئی خامد ہے، بیوی کے سامنے جھوٹ بولتا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ یہ جھوٹ بولنا چھوڑ دے۔ تو مجھے یاد ہے کہ ایک صاحب بہت پڑھے لکھے، تو میں نے انہیں کہا کہ آپ کے سب دوست شکایت کرتے ہیں آپ جھوٹ بولتے ہیں، تو ہنس کے کہنے لگے میری عادت بن گئی ہے، مجھ سے یہ چھوٹتا نہیں ہے جھوٹ۔ تو اگر اس کو چھڑوانا ہو جھوٹ تو نماز عشاء کے بعد اول آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اس اسم پاک کو یا باطن ہو 1240 مرتبہ 21 دن تک اگر پڑھے، انشاءاللہ تعالی اس آدمی کو پانی پہ دم کر کے یا ویسے اس کو پھونکیں تو یہ اس کی عادت بد ختم ہو جائے گی، وہ خود بخود سچ بولنا شروع کر دے گا، جھوٹ بولنے لگے گا تو اس کی زبان ہی نہیں چلے گی۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ میں بار بار آپ سے عرض کرتا ہوں کہ یہ جتنے وظائف ہیں ان کے اثرات یا ان کے فوائد آپ کو جو حاصل ہوں گے وہ تب ہوں گے جب یقین کے ساتھ اور باوضو ہو کے رزق حلال کھا کے آپ کریں گے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کے فائدہ آپ کو حاصل ہوں گے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فضائل نصیب فرمائے۔ ہم سب مل کے نعرہ لگاتے ہیں، میں 30 برس سے لگا رہا ہوں یہ نعرہ، جب گلی گلی کوچے کوچے کو بکو گونجے گا تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے مسائل کس طرح حل ہوتے ہیں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔